बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों आप देख रहे हैं डिस्कवर ओरिजिनल और मैं हूं असद। इससे कबल आप इस कहानी की 72 एक साथ सुन चुके हैं, अब की 73 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन इससे कबल हस्बे रवायत आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलते रहा करें। और साथ ही आपसे इल्तमास है कि हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला लाजमन किया करें। आइए इस दास्तां का आगाज करते हैं। हम कमरे में पहुंचे और अपना मुख्तसर सा सामान रख दिया। हम मुस्तकिल इसी भेस में रहना चाहते थे क्योंकि किसी भी वक्त वेटर की आमद और रफ्त मुमकिन थी। चाय भी हमने कमरे ही में रूम सर्विस को फोन करके मंगवाई थी। वो रात हमने सुकून से गुजारी, जागने पर हल्का फुल्का नाश्ता किया और फिर रूम ही लैपटॉप खोल कर बैठ गई। तारिक से स्काइप पर राब्ता हुआ। मेरे जहन में जो लाहे अमल था वो मैंने रूमी के गोश्त गुजार कर दिया था, जो उसने तारिक के साथ कोड वर्ड्स में बातचीत करके उसे आगाह किया और कुछ और मशवरे लिए। मेरी मंसूबाबंदी की उसने कम ही तोड़ फोड़ की थी, बाकी सब कुछ वैसा ही था। मज़कूरा तौर पर मेरा इरादा पहले इसी अस्पताल जाने का था जहां पहले मैं जॉब किया करता था। मुझे नहीं मालूम था कि अब तक वही पिछला स्टाफ होगा भी वहां या नहीं, या इनमें चंद एक होंगे, मगर इनसे मुझे क्या लेना देना था। मैं तो यूं भी एक बूढ़े अजनबी के भेस में था, तहाँ मुझे वहां क्या करना था वो मैं रूमी को समझा चुका था। अब हम अपने मिशन की रवानगी के लिए तैयार थे। रूमी अलबत्ता कुछ जरूरी नौयत की तैयारी में मसरूफ थी और मैं हस्बे मामूल यूं ही जरा आर्गन पायरेसी से मुतल्लिक मालूमात लेने के लिए लैपटॉप लेकर बैठ गया। सर्च करने के दौरान में मुझे अपने अंदाजे से ज्यादा मवाद मिल चुका था। आर्गन पायरेसी से कहीं ज्यादा वसी और पेचीदा जुर्म बन गया था जितना कि आमतौर से सोचा जा रहा था। माली लिहाज से यह मंशियात और असलहे की गैर कानूनी तिजारत के बाद तीसरे नंबर पर आ चुका था। इससे पहले वाइल्ड लाइफ का गैर कानूनी शिकार और इससे मुंसलिक तिजारत तीसरे नंबर पर थी, मगर अब इंसानी आज़ा की तिजारत ने यह नंबर छीन लिया था। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक यह सालाना $30 बिलियन का बिजनेस बन चुका था। इसका बड़ा हिस्सा मिडल ईस्ट अफ्रीका, खासतौर से सेंट्रल और शुमाली अफ्रीका और बरसगीर से मुतालिक था। चीन के बारे में एक रिपोर्ट में कहा गया कि उसके पसमानदा हिस्सों से भी आर्गन पायरेसी, जिसे आर्गन लिंक भी कहते हैं, जोरों शोर से जारी थी। मगर इसका रुख बैनुल अक़वामी मार्केट के बजाय चीन ही के तरक्की याफ्ता और दौलतमंद खित्तों तक था, जहां अज़ा के तलबगार मौजूद थे और इसकी मुंह मांगी कीमत देने को भी तैयार थे। कई घंटे इंटरनेट पर इस बारे में आर्टिकल, रिपोर्ट्स और खबरें पढ़ने के बाद मेरी मालूमात में कई गुना इजाफा हो चुका था। सबसे हैरत अंगेज इंकिशाफ यह था कि मगरिब में तिब्बी तहकीक करने वाले इदारे भी इस ब्लैक मार्केट का एक हिस्सा थे। वो दवाओं और आज़ा को ज्यादा देर तक महफूज रखने और ट्रांसप्लांट के बाद जिस्म की जानिब से रद्द किए जाने के खतरे से बचाने के लिए तहकीक में मदद दे रहे थे। इससे वो न सिर्फ भारी फंड हासिल कर रहे थे बल्कि मुस्तकबिल में ऐसी अदवायात और तरीकों के पेटेंट से भी भारी नफा कमाते। बहरकैफ थोड़ी देर बाद रूमी ने रवानगी का बगल बजा दिया और हम मुकर्रर वक्त में होटल से निकले। हमारे पास रेडीमेड मेकअप की किट हर वक्त मौजूद रहती थी। हमने एक पब्लिक वॉशरूम का रुख किया, लेकिन हम अपने गिरदोपेश से भी मोहतात थे। रूमी पूरी तरह अपनी प्रोफेशनल तरबियत को बरोकार लाते हुए अपने मुमकिन ताकुब का भी ध्यान रखे हुए थी। मकदूर भर मैं भी अपने इर्द गिर्द से मोहतात था। इसके बाद हम बारी बारी 2 मुख्तलिफ सिमतों से वॉशरूम में दाखिल हुए और जब थोड़ी देर बाद बरामद हुए तो एक नौजवान जोड़े की शक्ल में थे। यहां से हमने मज़कूरा अस्पताल का रुख किया और टैक्सी में वहां तक पहुंचे। टैक्सी से उतरकर मैंने एक निगाह उठाकर अस्पताल को देखा तो यहां मुझे साथी कोलीग्स और दोस्तों में सबसे पहले हंसमुख, दोस्त नवाज और ताज्जुब से पाक खूबसूरत मिजाज का मालिक रणबीर सिंह याद आया। इसकी बीवी रजनी याद आई। वो भी अपने शौहर जैसे ही मिजाज की मालिक थी, यानी गैर मुतासिब और मिलनसार। दियारे गैर में रणबीर सिंह जैसे जीदार दोस्त को याद करके मेरे हल्के में रिक्कत सी उतरने लगी। रोसल भी मुझे याद आई, जो एक छोटे कद की बड़ी क्यूट सी औरत थी। सांवली सुनहरी रंगत और बहुत खूबसूरत से नाजुक मशर की बाईदीन नकोश थे। उसकी उम्र 35 बरस थी, लेकिन देखने वाले उसे 25 से ज्यादा का नहीं समझते थे। जितनी खुश शक्ल थी उतनी ही खुश बदन भी थी और नर्स के यूनिफॉर्म में वो खासी स्मार्ट दिखती थी। रियाना को भी नहीं मैं भूला था। ये गोरी चिट्ठी लड़की ईरानी थी और अपने मंगेतर से दूर यहाँ जॉब कर रही थी। इनका मकसद इतनी रकम जमा करना था कि एक अच्छा अपार्टमेंट ले सकें। हमने इमरजेंसी की तरफ जाने की बजाय अस्पताल के लाउंज का रुख किया। सिक्योरिटी में हमने यही बताया था
कि हम किसी गायनेकोलॉजिस्ट को विजिट करना चाहते हैं, लिहाजा हमारी वहीं से रहनुमाई भी कर दी गई कि वो हिस्सा किस तरफ था। हमने क्या खा किसी डॉक्टर का विजिट करना था, बस स्लिप लेकर अंदर दाखिल हो गए और अस्पताल के वसीउ अरीज लाउंज में आ गए। यहाँ आते ही मैंने उकाबी नजरों से चारों तरफ गौर से देखना शुरू कर दिया। सामने इस्तकबालिया था और वहां 2-3 अफराद को मौजूद पाया जो अपने काम में मुनहमिक थे। इनमें 2 लड़कियां और 1 मर्द था। वहां लोगों का रश था और कितार लगी हुई थी। हमें 15वें फ्लोर पर जाना था जो ट्रांसप्लांट सर्जरी के लिए मखसूस था, बल्कि 14वां फ्लोर भी इसी में शामिल किया गया था। अब मसला यह था कि वहां सिक्योरिटी का इंतजाम जरा सख्त किया गया था। बगैर किसी ठोस वजह और तारुफ के इसमें दाखिल होना ममनू था। इसको बात का जिक्र मैंने रूमी से किया था, वो भी जरा मुतफक्किर हुई थी। तहम मैंने कुछ सोचकर रूमी को तसल्ली दी और हम लिफ्ट में दाखिल हो गए। मैंने दानिस्ता पहले 14वीं और फिर 15वीं मंजिल के बजाय 13वीं मंजिल का बटन दबा दिया। 13वीं मंजिल पर हमने कदम रखा ही था कि वहां मौजूद भारी भरकम गार्ड ने हमसे स्लिप दिखाने का तकाजा कर दिया। मैंने गहरी सांस लेकर उसे स्लिप दिखा दी तो उसने वहीं से ही हमें 2nd फ्लोर पर जाने की हदायत दे दी, क्योंकि गायनी वार्ड 2nd फ्लोर पर था। मैंने इससे मुआजरत की और पलटे। मैं और रूमी फिर लिफ्ट में आ गए। हम 2nd फ्लोर की बजाय दोबारा ग्राउंड फ्लोर पर आ गए और लाउंज के कदरे कोने वाले गोशे में सोफे पर जा बैठे। सिक्योरिटी सख्त है, अब क्या करें? रूमी ने धीमी आवाज में कहा। यही मैं सोच रहा हूं। मेरा ख्याल है मैं खुद अकेला कुछ ट्राई करके देखूं। क्या करोगे? रूमी ने पूछा। किसी सैनिटरी वर्कर का भेस भरना पड़ेगा, यूनिफॉर्म्स वगैरह का स्टोर इधर ही है। यह बहुत रिस्की नहीं होगा? वो बोली। अगर धर लिए गए तो सब चौपट हो जाएगा। क्या करें फिर? और कोई तरीका सुझाई नहीं देता। मेरे लहजे में झुंझलाहट थी। तुम ही कुछ बताओ, तुम क्या इतना अरसा इंटरपोल में छक मारती रही हो? वही सोच रही हूं मैं भी। वैसे तुम्हारी भी तजवीज पूरी नहीं। उसने गोया जान छुड़ाना चाहिए। देख लो, आम वार्ड में जाने ही कि किस कदर सख्त सिक्योरिटी है। ये तो फिर भी ट्रांसप्लांटेशन सर्जिकल वार्ड है। चंद सानिये में कुछ सोचता रहा, इसके बाद उठ खड़ा हुआ। दाएं जाने फार्मेसी थी और इसके बाद एक कॉरिडोर था। मैं टहलने के अंदाज में इस तरफ निकल गया। अभी मैं चंद कदम ही चला हूँगा, न जाने कहां से एक वर्दी पोश मेरी जाने बढ़ाया। एक्सक्यूज मी, आपको क्या काम है? कुछ नहीं, मैं दरअसल सीढ़ियों का रास्ता देख रहा था, ऊपर गायनी वार्ड तक जाने का, मैंने कहा। फिर उसे जल्दी से स्लिप दिखा दी। दरअसल मेरी बीवी की तबीयत ठीक नहीं है, लिफ्ट में उसे घुटन होती है। उसने मुझे हदायत की कि मैं रिसेप्शन में जाकर बात कर लूं। मैंने मुस्कुराकर उसका शुक्रिया अदा किया और अपना सा मुंह लेकर पलट आया। क्या हुआ? रूमी ने मेरा लटका हुआ चेहरा देखकर सवाल किया। कोई हल निकलता नजर नहीं आ रहा, मैंने मायूसी से कहा। मेरा ख्याल है हमें यहाँ आने से पहले ही सोच समझ कर निकलना चाहिए था। अंधेरे में तीर छोड़ा है हमने खान, लेकिन हालात का तो अंदाजा हो गया ना। ये कोई बड़ी बात नहीं, इसका अंदाजा तुम्हें पहले ही होना चाहिए था। आफ्टर ऑल तुम यहाँ जॉब कर चुके हो और इसे छोड़े तुम्हें ज्यादा अरसा भी नहीं गुजरा, रूमी ने कहा। अभी हम एक दूसरे से बातें ही कर रहे थे कि अचानक मेरी नजर लाउंज में एक खूबसूरत सी लड़की पर पड़ी। वो दाखिल रास्ते से अंदर दाखिल हुई थी और अब लिफ्ट के इस हिस्से की जाने पड़ रही थी जो सिर्फ स्टाफ के लिए मखसूस था। मैं इसे देखते ही पहचान गया था। वो मेरी नर्स रेहाना थी, वही रेहाना जो बेचारी पैसे कमाने ईरान से यहाँ आई थी ताकि बहुत सा रुपया कमाकर वो ईरान में अपना मकान खरीद सके और अपने मंगेतर कमाल से शादी कर सके। दिल तो मेरा बेख्तियार चाहा कि उसे आवाज दूं, लेकिन जाहिर है मैं ऐसा करने से कासिर था। एक तो मैंने भेस भर रखा था, वो मुझे आवाज से पहचान सकती थी, मगर ये मैं अभी नहीं चाहता था। तब फिर मेरे तेजी से सोचते दिमाग में एक बात आई। क्या हुआ? तुम किसे देख रहे हो? कहाँ खो गए? रूमी बोली। 1 मिनट इधर ही रहो। मुझसे यह कहकर फौरन रेहाना की जाने पड़ा और अपनी आवाज बदलकर उसके करीब जाकर पोले से पुकारा, सिस्टर। वो रुकी और पीछे मुड़कर मेरी जानिब सपाट से निगाहों से घूरने लगी। माफ कीजिएगा, मैं यहाँ अपने भाई डॉक्टर सैफ की तलाश में आया हूँ। वो यहाँ जॉब करते हैं, मैंने उसे मुतवज्जा पाकर जल्दी से कह दिया। तभी डॉक्टर सैफ के जिक्र पर उसकी आंखों में हैरत चमकी और मनमोहने चेहरे के सपाट तासुरात में भी कमी वाक़ई हुई, बल्कि फौरन ही अब उसकी जगह एक मुस्कुराहट ने ले ली। यूं मुझे डर भी था कि कहीं वो मुझे रेडीमेड मेकअप के बावजूद पहचान ही न ले। जाहिर है थोड़ी बहुत शबीह तो पड़ती ही होगी, ऐसे में जबकि उसने मेरे साथ खासा वक्त भी गुजारा हो। इसलिए मैंने भाई का टांका लगा दिया था ताकि उसे मुझ में किसी भी किस्म के मुमासलत अगर महसूस भी हो जाए तो वो भाई के लाहक में काम आ जाए। आखिर को भाइयों की शक्ल एक दूसरे से मिलती ही है। आप डॉक्टर सैफ के भाई हैं? उसने बगौर मेरे चेहरे की तरफ देखते हुए कोया तसी चाही। जी हाँ, नोमान नाम है मेरा, मैंने जल्दी से कहा। मैं समझ सकता था कि आगे उसके क्या सवालात हो सकते थे, इसलिए मैं उनके जवाब सोच चुका था।
वो تو جاب چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ کمال ہے، آپ ان کے بھائی ہیں اور آپ کو پتہ تک نہیں اس بات کا۔ وہ میرے سوتیلے بھائی ہیں اور کسی بات سے ناراض تھے۔ میں نے بات منائی، ان کا بھی قصور نہیں تھا، ہمارے درمیان کچھ جائیداد کا تنازع تھا، اب وہ حل ہو چکا ہے، تو انہوں نے رابطہ ہی توڑ دیا ہے۔ اوہ آئی سی، وہ بولی۔ اچھا آپ ایسا کریں، میرے ساتھ آئیں، میں آپ کو ریکارڈ چیک کروا کے ان کا پتہ دیتی ہوں۔ لیکن وہ پاکستان جا چکے ہیں۔ آپ کہاں رہتے ہیں؟ کہتے اس نے اپنے قدم لفٹ کی جانب بڑھا دیے اور میں بھی اس کا شکریہ ادا کرتا ہوا اس کے ہمراہ ہو لیا۔ اوہ اچھا، مجھے یہی ڈر تھا۔ میں نے جلدی سے اس کے ساتھ لفٹ کے اندر گھستے ہوئے کہا۔ یہ چونکہ اسٹاف والی لفٹ تھی اس لیے ہم دونوں اکیلے ہی اندر تھے۔ میں نے دزدیدہ نظروں سے دیکھا تھا کہ اس نے 14ویں فلور کا بٹن پش کیا تھا اور یوں اچانک میری مراد پر آتے ہی میرے اندر مسرت کی بجلیاں گرنے لگیں۔ آگے بولا، میں تو کویت میں رہتا ہوں، ایک جاب کے سلسلے میں مقیم انڈیا میں ہوں۔ اس کی تلاش میں یہاں آیا ہوں کہ شاید اس کا کچھ اتا پتہ مل جائے تو اس کا حق اسے دے دیا جائے۔ آپ کے ذریعے میں ایک بڑا ثواب کما لوں گا۔ یہ تو اچھی بات ہے، میں بھی یہی سوچ کر آپ کی مدد کر رہی ہوں۔ وہ ہولے سے مسکرائی۔ میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھلا سکتا، آپ کو دعائیں دوں گا۔ لگتا ہے صاحب بھائی کا رویہ آپ لوگوں کے ساتھ بہت اچھا رہا ہے، اس لیے آپ بھی میری اور اس کی مدد کر رہی ہیں۔ پھر ایک ذرا رک کر میں نے دانستہ اس کا نام پوچھا جو مجھے معلوم ہی تھا، لیکن میں نہیں چاہتا تھا کہ اسے مجھ پر ذرا سا بھی شبہ ہو۔ ریحانہ نام ہے میرا، اس نے نام بتایا۔ الحمدللہ، میں آپ کو دیکھتے ہی سمجھ گیا تھا کہ آپ بھی مسلم ہیں۔ جی ہاں، میرا تعلق ایران سے ہے۔ ماشاءاللہ، خوشی ہوئی کہ آپ کا تعلق برادر اسلامی ملک سے ہے۔ یقیناً اچھے رویے یاد رہ جاتے ہیں، اسی طرح برے رویے بھی۔ اس نے پہلی والی بات آگے بڑھائی۔ اگر آپ کے ڈاکٹر صاحب سے رابطہ ہو جائے تو میرا بھی سلام کہہ دینا ان سے اور خیر خیریت پوچھ لینا۔ ضرور ضرور، کیوں نہیں، میں نے فوراً کھلے دل سے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس دوران میں نے محسوس کر لیا تھا کہ ریحانہ کے رنگ و روپ میں تھوڑا فرق آ گیا تھا۔ پہلے تو خیال کیا کہ کہیں یہ اتنے عرصے بعد اسے دیکھنے کا نتیجہ تو نہیں۔ یوں بھی ہوتا ہے آدمی کافی عرصہ ساتھ رہے، اسے یا کسی اور کو کوئی تبدیلی محسوس نہیں ہوتی، لیکن جیسے ہی خواہ تھوڑے ہی عرصے کے لیے دور ہو کر دوبارہ اسے دیکھے تب وہ نظر آ جاتی ہے۔ خیر ریحانہ کا رنگ اب بھی گورا چٹا تھا، لیکن اس میں تھوڑی سی ملاحٹ آتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے چہرے کی شوخی میں وہ اجلا پن انکا نظر آ رہا تھا جو اس کا خاصا ہوا کرتا تھا۔ آنکھوں میں چمکتی درخشاں اور مسرت بھرے خوابوں کی خوش رنگ تعبیریں جو کہکشاں کی صورت ہر وقت چمکتی رہتی تھی، وہ بھی معدوم سی ہو گئی تھی۔ اس کی جگہ ایک نامعلوم سی بے چینی اور سرا سہمگی تھی۔ اسی طرح ہم باتیں کرتے ہوئے 14ویں فلور پر پہنچے تو وہاں متعین گارڈ مجھے دیکھتے ہی چونک پڑا۔ میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ یہ میرے گیسٹ ہیں، ریحانہ نے اسے کہا تو وہ پیچھے ہٹ گیا۔ میں نے سکون کی سانس لی تھی۔ وہ مجھے فلور پر بنے مختصر سے لاؤنج میں لے آئی اور صوفے پر بیٹھنے کا کہہ کر کاؤنٹر کی جانب پڑ گئی جہاں اور بھی اسٹاف کے لوگ یونیفارم میں موجود اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ میں بغور اطراف کا جائزہ لینے میں محو ہو گیا۔ ساتھ ہی وہاں کام کرتے اور آتے جاتے ڈاکٹرز اور اسٹاف کے لوگوں کے چہرے بھی غور سے دیکھنے لگا، لیکن مجھے ابھی تک ماں سوائے ریحانہ کے کوئی شناسا چہرہ دکھائی نہیں دیا۔ ہو سکتا تھا وہ سب جا چکے ہوں یا پھر ان کی کسی اور وارڈ میں ڈیوٹی ہو۔ بہرحال یہاں ریحانہ تھی، میرے لیے یہی کافی تھا اور میں اسے خدا کی طرف سے امداد غیبی سمجھ رہا تھا۔ ظاہر ہے جب سے میں اور رومی یہاں آئے تھے ہمیں مسلسل ناکامی ہی کا منہ دیکھنا پڑ رہا تھا، بلکہ اگر ریحانہ سے اچانک ملاقات نہ ہوتی تو شاید میں اور رومی مایوس ہو کر یہاں سے چلے جاتے۔ میں بھی اس بات کا پختہ ارادہ کیے ہوئے تھا کہ ریحانہ ہی میرے کام آ سکتی ہے اور مجھے اس سے کسی بہانے صحیح رہ و رسم بڑھانے چاہیے۔ ذرا ہی دیر بعد وہ ٹک ٹک کرتی چلی آئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک کمپیوٹر پیپر تھا۔ وہ میرے سامنے والے صوفے پر براجمان ہو گئی اور پیپر میری جانب بڑھاتے ہوئے بولی، یہ میں نے آن لائن ریکارڈ روم سے براہ راست سرچ کر کے پرنٹ نکلوا لیا ہے، جس میں آپ کے بھائی ڈاکٹر سیف کا پاکستان والا پتہ اور ایک کانٹیکٹ نمبر موجود ہے، لیکن اس نمبر پر رابطہ نہیں ہو پایا تھا۔ میں کس منہ سے آپ کا شکریہ ادا کروں مس ریحانہ؟ میں نے مسکرا کر انتہائی ممنون لہجے میں اس سے کہا۔ وہ بھی مسکرائی۔ میں نے اب بھی اس کے چہرے سے محسوس کیا تھا کہ وہ کچھ اترا سا ہے، کیونکہ میں پہلے جاب کے سلسلے میں اس کے ساتھ وقت گزار چکا تھا اور ہر وقت میں نے اسے خوش اور شوق ہی دیکھا تھا، مگر اب وہ بدلی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ جانے کیا بات تھی؟ دل میں تو آئی کہ اس سے اس کے منگیتر کمال کے بارے میں پوچھوں، مگر خود ہی ہنس دیا۔ ظاہر ہے اس کے سامنے ڈاکٹر صاحب کی حیثیت سے تو موجود نہیں تھا۔ نعمان کے اسم اور سوتیلے بھائی کے تعلق سے میں اس وقت ریحانہ کے سامنے موجود تھا۔ ریحانہ میرے لیے یہاں ایک امید کی کرن تھی۔ میرے دل میں آیا بھی کہ اسے اپنی حقیقت بتا دوں، بلکہ وہ سب کچھ بتا دوں، لیکن
ابھی شاید یہ قبل از وقت ہوتا، لہٰذا بجلی کی سی تیزی کے ساتھ میرے سوچتے ذہن میں ایک خیال کلک ہوا اور میں نے اس سے رخصت ہوتے وقت اس کا کانٹیکٹ نمبر لینے کی گزارش کر ڈالی، جو اس نے تھوڑی سی رد و قد کے بعد دے دیا، جو اس کا سیل نمبر تھا اور یہاں کا نمبر بھی۔ مجھے اگرچہ پہلے ہی سے اس کی رہائش کا پتہ تھا، لیکن پھر بھی میں نے اس سے پوچھ لیا۔ تسلی ہو گئی کہ وہ اب بھی وہیں اپنی پہلے والی رہائش گاہ پر مقیم تھی۔ میں نے ایک بار پھر اس کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا اور لفٹ کی جانب پلٹا۔ میں نے دیکھا کہ گارڈ ادھر ادھر چکر لگاتے ہوئے میری جانب دیکھ لیتا تھا۔ میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا اور اعصاب تنے ہوئے تھے، کیونکہ یہاں تک آنے کا مجھے ایک سنہری موقع ملا ہوا تھا، چاہے ریحانہ کے توسط سے ہی صحیح، لیکن کیا یہ جلد بازی ٹھیک ہوتی؟ جبکہ ریحانہ سے بھی اب میری نعمان کی حیثیت سے ہی صحیح اچھی سلام دعا ہو گئی تھی۔ اگر میں یہاں اس وقت کسی مہم جوئی کے لیے دھر لیا جاتا تو ریحانہ کا ہاتھ آیا پتہ میرے ہاتھوں سے نکل جاتا اور مجھ سے بدظن یا خوف زدہ ہو جاتی۔ اس لیے میں نے سوچا تقدیر اگر ساتھ دے ہی رہی ہے تو ٹھنڈی کر کے کھانی چاہیے۔ یوں بھی وہ گارڈ اب مجھے لگاتار گھورے جا رہا تھا، جیسے کہہ رہا ہوں اب جاؤ یہاں سے، ورنہ میں اسی وقت یہاں کی سنگل لینے کی تیاری میں تھا۔ بہرکیف ریحانہ یہاں تھی تو مجھے بعد میں بھی مواقع ملتے رہیں گے، یہ سوچ کر میں لفٹ میں داخل ہو گیا اور گراؤنڈ فلور کا بٹن پش کر دیا۔ لفٹ نیچے جانے لگی۔ یہاں ایک عجیب بات ہوئی، غیر ارادی طور پر میں نے اسی لفٹ کا رخ کیا تھا جس سے میں ریحانہ کے ساتھ اوپر آیا تھا اور جو صرف اسٹاف کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ اب اصولی طور پر مجھے عام افراد کے لفٹ کے ذریعے ہی نیچے جانا چاہیے تھا۔ گارڈ بھی اس پر شاید توجہ نہیں دے سکا اور میں بھی اپنی ہی جھونک میں نکل آیا۔ میں بھی اسٹاف کی لفٹ ہی میں تھا کہ درمیان میں لفٹ رکی تو ایک ادھیڑ عمر کا ڈاکٹر وائٹ کوٹ میں سوار ہوا۔ اس کے ہمراہ درمیانی عمر کا آدمی تھا۔ میں اس کے جسم کی مخصوص یونیفارم کو دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ یہ سرجیکل ٹیکنیشین تھا۔ دفتن ہی پھر میری نظر ادھیڑ عمر کے ڈاکٹر کے سفید ایپرن پر لگی نیم پلیٹ پر پڑی، ڈاکٹر امرناک۔ یہ نام پڑھتے ہی میں اپنی جگہ سن ہو کر رہ گیا تھا۔ ڈاکٹر امرناک کا نام کسی ہتھوڑے کی طرح میری کن پٹیوں پر پڑنے لگا۔ یہی تو وہ شیطان تھا جسے واصل جہنم کرنے کے لیے میں یہاں آیا تھا، اور اس کا ساتھی ڈاکٹر رمیش اگروال، یقیناً وہ بھی یہیں ہوگا اور اب تک یہیں تھا۔ مجھے دھیان ہی نہیں رہا کہ میں اس کی جانب آنکھیں پھاڑے تکے جا رہا ہوں۔ احساس تو مجھے تب ہوا جب اس کے ساتھ کھڑے اسٹاف کے آدمی نے مجھے گھور کر ہولے سے کھنکارا تھا۔ اس سے شاید میری حرکت ناگوار گزری تھی اور خود مجھے بھی سنبھالا لینا پڑا تھا۔ تم اسٹاف والی لفٹ میں کیا کر رہے ہو؟ کسی گارڈ نے تمہیں نہیں روکا؟ بلاخر اس نے اپنا غبار نکال ہی لیا تھا اور اسی ناگواری سے مجھ سے بولا تھا۔ میں اسے نہیں بتانا چاہتا تھا کہ میرے ریحانہ کا گیسٹ تھا، تاہم میں بھی اسی ناگواری سے الٹا اس پر چڑھ دوڑا۔ غضب خدا کا، کوئی انسانیت ہی نہیں یہاں؟ کوئی ایمرجنسی میں ہو تو کیا کرے آدمی؟ خاموش رہو روڑے۔ ڈاکٹر امرناک نے اسے ٹوک دیا اور میری جانب گمبھیر سی نظروں سے دیکھا۔